बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आप देख रहे हैं नेक्स्ट गाइडेंस और आज हम शुरुआत करेंगे सुल्तान नूरुद्दीन ज़ंगी की किस्त नंबर 35 से। इस मौका पर शमसुद्दीन तेज़ी से आगे बढ़ा, अपना मुंह आबदा के कानों के पास ले गया और प्यार से सरगोशी में कहने लगा, माँ कितनी बुरी बात है, भाई आपके कदमों पर पड़े हुए हैं और आप बिल्कुल चुपचाप खामोश खड़ी हैं। अम्मा ये भाई के साथ ज़्यादती है। अम्मा ज़रा सोचो, बड़े बड़े लश्करों को ज़ेरो ज़ेर कर देने वाला सालार, बड़े बड़े नाकाबिल शिकस्त तस्वुर किए जाने वाले सूरमाओं को लम्हों के अंदर अपने सामने रोक देने वाला आपके पाँव में इंतहाई बेबसी और लाचारी के आलम में पड़ा है। शमसुद्दीन के इन अल्फाज पर आबदा फट पड़ी, रो रही थी, झुकी और मुजद्दुद्दीन को उठाया, गले लगाया और पेशानी चूमी। ये सूरत हाल देखते हुए मरसीना और मशाल पहले ही रो रही थी। जमारा और अबीरा, अजबल सब रो रहे थे, अपने साथ लिपटाए ही लिपटाए। आबदा ने मुजद्दुद्दीन को मुखातिब किया, मेरे मोहतरम बच्चे, तुझे थोड़ी देर मैंने ज़मीन पर इसलिए पड़ा रहने दिया ताकि मुझे अपनी गलती का एहसास हो। ऐसा रवैया तुमने कभी हमारे साथ रखा ही नहीं। बेटे, किसी सुनी सुनाई बात पर फौरन आखिरी फैसला नहीं कर लेना चाहिए था। जिस वक्त तुमने हवेली के अंदर से मरसीना और मिशाल की आवाज़ें सुनी थी और फिर जब तुम्हें शक हुआ कि ये आपस में लड़ झगड़ रही हैं, तो तुम तीनों को अंदर आना चाहिए था, शोर करने की वजह पूछनी चाहिए थी। इसके बाद ही कोई हतमी राय करनी चाहिए थी। इसके बाद घर में बैठकर कोई फैसला करना चाहिए था। तुम्हारा इस तरह से घर से चले जाना, क्या तुम समझते हो मेरे, मरसीना, मिशाल और दीगर घर के अफराद के लिए काबिल बर्दाश्त है? मुजद्दुद्दीन मुस्कुरा दिया, मुंह आगे बढ़ाकर अपनी माँ की पेशानी पर लंबा सा बोसा दिया, कहने लगा, अम्मा आपसे तो मैं माफ़ी मांग चुका हूँ, फिर मांग रहा हूँ, लेकिन इन दोनों से मुझे कोई गिला शिकवा नहीं, बल्कि मैं तो खुश हुआ हूँ कि ये आपके काम की वजह से एक दूसरे पर सबकत ले जाने की कोशिश कर रही थी। अम्मा, इनका ये किरदार मेरे लिए बाइसे फ़ख्र है। शायद शमसुद्दीन और ख़तक ने आपको नहीं बताया होगा कि हम कल यहाँ से कूच कर रहे हैं। अम्मा को संतीरा के नवाह में मैंने एक लश्कर को शिकस्त देकर भाग जाने पर मजबूर किया था, लेकिन अब वहाँ पहले की निस्बत ज़्यादा सलीबी जमा हो चुके हैं और इंतकामन हमारे इलाकों में यलगार और तर्क ताज़ करना शुरू कर दी है। इसलिए सुल्तान ने फैसला किया कि संतीरा को हर सूरत में फतह करके अपनी मुमलिकत में शामिल करना चाहिए। इसी बना पर कल सुबह हम तीनों भाई एक लश्कर के साथ कूच कर जाएंगे। आबदा मुस्कुरा दी, कहने लगी, मेरे बच्चों, मेरा अल्लाह तुम्हें हर महाज हर मुहिम पर कामयाब और कामरान रखे। ज़रा ये सामने मरसीना और मिशाल को देखो, ये दोनों रो रही हैं। इन दोनों को अपनी ख्वाबगाह में लेकर जाओ और ढारस और तसल्ली दो कि इन दोनों ने इस वाक़या को बहुत महसूस किया है। इसके बाद सब बैठकर खाना खाते हैं, फिर तुम अपने कोच की तैयारी भी सोने से पहले कर लेना। फिर आबदा ने मरसीना और मिशाल की तरफ देखा और इन्हें मुखातिब करके कहने लगी, मेरी बच्चियों, जो कुछ हुआ गलत फहमी में हुआ, अब तुम अपने कमरे में जाओ। मिशाल और मरसीना दोनों हरकत में आई, दोनों अपनी ख्वाबगाह की तरफ चली गई थी। इनके जाने के बाद आबदा ने मुजद्दुद्दीन को मुखातिब किया, अब जाओ तुम इनको तसल्ली और ढारस दो, ये सब कुछ तुम्हारी गलती की वजह से हुआ है। मुजद्दुद्दीन मुस्कुरा दिया, फिर अपनी ख्वाबगाह की तरफ हो लिया। मुजद्दुद्दीन जब कमरे में दाखिल हुआ, इसने देखा मरसीना और मिशाल कमरे के वस्त में चुपचाप खड़ी अपनी गर्दनें झुकाए उदास और अफसुर्दा थी। मुजद्दुद्दीन दबे पाँव आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़ा और इनके करीब खड़ा इनको देखने लगा। इन दोनों ने भी देख लिया था कि मुजद्दुद्दीन खामोशी से इनके सामने आन खड़ा हुआ है। कुछ देर तक खामोशी रही, फिर मरसीना ने आहिस्ता से अपनी गर्दन सीधी की और मुजद्दुद्दीन की तरफ देखते हुए इंतहाई दुख और अज़ियत अमेज़ लहजे में कह रही थी, अमीर, घर में जो माहौल में तलखी और दुख घुल गया था, ये सब हम दोनों की वजह से हुआ है। आपका यूं घर से चले जाना हमारे लिए नाकाबिल बर्दाश्त था। हम दोनों आपसे वादा करती हैं कि हम दोनों आइंदा कभी घर में इस तरह शोरगुल नहीं करेंगी, और जो कुछ हुआ मुझे उम्मीद है कि आप मुझे और मिशाल को माफ़ कर देंगे। मरसीना बेचारी रो दी थी, आगे कुछ कह ना सकी, हिचकियाँ लेकर रो रही थी, अल्फाज इसके हल्क में अटक गए थे। इसकी इस हालत पर मिशाल बेचारी इससे भी बढ़कर रोने लगी थी। कुछ देर खामोशी रही। मुजद्दुद्दीन मुस्कुराते हुए कुछ देर इनकी तरफ देखता रहा, फिर मुजद्दुद्दीन बड़े प्यारे अंदाज में इन दोनों को मुखातिब करके कहने लगा, ये सब मेरी गलती, मेरी कोताही की वजह से हुआ है। अम्मा ठीक कहती हैं, जब मैंने ये शोरगुल सुना तो मुझे अंदर आकर इसकी वजह मालूम करनी चाहिए थी, फिर कोई फ़ैसला करना चाहिए था। बहरहाल
मैं अपनी गलती पर नादिम हूँ। गलती तुम दोनों की नहीं मेरी है। इस बना पर तुम दोनों से मुझे माजरत करनी चाहिए थी, ना कि तुम्हें। मुजद्दुद्दीन के इन अल्फाज पर दोनों चौंक सी पड़ी थी। एहतजाजी से अंदाज में दोनों मुजद्दुद्दीन की तरफ देखने लगी थी। इस मौका पर वो इससे कुछ कहना चाहती थी कि अचानक मुजद्दुद्दीन ने दोनों बाजू फैला लिए, फिर कहने लगा, जो कुछ हुआ इस पर लानत भेजो, और ये जो कुछ तुमने कहा कि आइंदा घर में फिर ऐसा शोरो गुल नहीं होगा, बल्कि माँ के काम के सिलसिले में ऐसे शोरा गुल होगा और होना चाहिए। मुजद्दुद्दीन के इन अल्फाज पर मरसीना और मिशाल के लबों पर मुस्कुराहट बिखर गई थी। वो दोनों मुजद्दुद्दीन के फैले बाजू की तरफ मेकानिकी के अंदाज में बढ़ी और दोनों ने अपने सर बड़ी चाहत से मुजद्दुद्दीन के शानों पर रख दिए थे। कुछ देर ऐसा ही समा रहा। मुजद्दुद्दीन बड़ी चाह, बड़े प्यार, बड़ी शफकत, बड़ी मोहब्बत में इनकी पीठ पर हाथ फेरता रहा। फिर दोनों अलहदा हुई। मरसीना ने मुजद्दुद्दीन को मुखातिब किया, मैं आपको कपड़े निकाल कर देती हूँ, आप लिबास तब्दील कर लें, फिर बैठकर खाना खाते हैं। इस पर मिशाल झट से मरसीना का बाजू पकड़ लिया, कहने लगी, नहीं, ये काम आप नहीं मैं करूँगी, कपड़े मैं ला कर देती हूँ, आप यहीं खड़ी रहें। इसके साथ ही मिशाल भागती हुई कमरे के कोने की तरफ चली गई थी। इसके जाने के बाद मुजद्दुद्दीन ने बड़े प्यार के साथ मरसीना को मुखातिब किया, मरसीना तुम अभी तक मुझसे नाराज़ हो। मरसीना एक बार फिर आगे बढ़ी, अपना सर मुजद्दुद्दीन के शाने पर रखा, फिर शाने को कई बार बोसने के बाद कहने लगी, मरसीना मर सकती है लेकिन आपसे नाराज़ नहीं हो सकती। आपने कैसे जान लिया कि मैं आपसे नाराज़ हूँ? आपसे खफा होने का सवाल ही पैदा नहीं होता। मरसीना के ये अल्फाज कोने में लकड़ी के संदूक से कपड़े निकालती मिशाल ने भी सुन लिए थे। लिहाजा वो पलटी और किसी कदर ऊंची आवाज़ में कहने लगी, इस सिलसिले में मेरा भी यही जवाब है। मिशाल के इन अल्फाज पर मरसीना और मुजद्दुद्दीन दोनों खुलकर हंस दिए थे। फिर मरसीना अलहदा हुई कहने लगी, आप मिशाल से कपड़े ने लिबास तब्दील करें, फिर सब बैठकर खाना खाते हैं। मुजद्दुद्दीन आगे बढ़ा, मिशाल से इसने कपड़े लिए। कमरे की एक तरफ जो पर्दा लगा हुआ था, इसमें जाकर इसने कपड़े तब्दील किए। फिर तीनों मतबख से मलहका कमरे में आईं। वहाँ घर के बकिया अफराद पहले से मौजूद थे, वो भी इनके दरमियान बैठ गए। फिर सब मिलकर खाना खाने लगे थे। अगले रोज़ सूरज के तलू होने के थोड़ी देर बाद वो सुल्तान के साथ संतीरा की तरफ कूच कर गए। नाजरीन, सुल्तान नूरुद्दीन ज़ंगी जब अपने लश्कर के साथ संतीरा के करीब पहुंचा तो इसके मुखबरों ने इसे इत्तला दी कि संतीरा के सलीबियों की मदद के लिए मुख्तलिफ सलीबी शहरों से खासे बड़े लश्कर बड़ी तेज़ी से दौड़ते चले आ रहे हैं। अपने मुखबरों से सारी तफसील जानने के बाद सुल्तान नूरुद्दीन ज़ंगी ने फ़ौरन अपने लश्कर को 3 हिस्सों में तकसीम कर दिया। एक हिस्सा शेर को, दूसरा हिस्सा अपने पास और तीसरा हिस्सा मुजद्दुद्दीन के हवाले किया गया। खुद सुल्तान ने फैसला किया कि वो अपने लश्कर के साथ सलीबियों के इस लश्कर से टकराएगा जो संतीरा शहर के बाहर इनका मुंतज़िर है, जबकि शेर को और मुजद्दुद्दीन दोनों के ज़िम्मे ये काम लगाया गया सलीबी शहरों से जो बड़े बड़े लश्कर सलीबियों की मदद के लिए संतीरा की तरफ आ रहे हैं इनकी राह रोकें। और कुछ मुखबरों को भी मुंतखब किया गया जो इस सिलसिले में शेर को और मुजद्दुद्दीन के आने वाले सलीबी लश्करों की तरफ रहनुमाई करें। छोटे सालारों को भी सुल्तान ने 3 हिस्सों में तकसीम कर दिया था। मुखबरों की रहनुमाई में शेर को और मुजद्दुद्दीन तो अपने अहदाफ की तरफ रवाना हो गए थे, जबकि सुल्तान नूरुद्दीन ज़ंगी अपने हिस्से के लश्कर को लेकर आगे बढ़ा। संतीरा के नवाह में दुश्मन इस्तवार हो चुका था। इसके सामने इसने अपनी सफ़ें दुरुस्त करना शुरू कर दी थी। सुल्तान ने जब दुश्मन के लश्कर का जायज़ा लिया तो इसने देखा कि संतीरा के बाहर जिस लश्कर ने पड़ाव किया हुआ था इसके बाद इसकी तादाद कहीं ज़्यादा थी। लिहाजा सुल्तान ने पहले ज़रब लगाने का फ़ैसला कर लिया और फिर जूँ ही इसके लश्कर ने अपनी तंजीम को दुरुस्त कर लिया था तब सुल्तान ने अपने काम की इब्तिदा की। फिर वो सलीबियों पर हमलावर हुआ, ऐसे जैसे बेनाम ख्वाहिशों की सरगोशियों के वक्त बेबाकी के किस्सों और उदास खुश्क रातों की नवाहों में बेकरां वस्तों के अजाब घुस कर एक इनकलाब बर्पा कर देते हैं। जैसे जहन के आफाक पर मंडलाते काले बादलों, सकूत के सहरा में लर्ज़ों, खामोशियों और रुतों की तैरगी की आंधियों के अंदर भाप और तेल के हर सू फैलते हुए गुबार और संगीरों के तूफान अपने सामने आने वाली हर शय का नक्शा इसका हुलिया बदल कर रख देते हैं। संतीरा शहर के बाहर दोनों लश्करों के टकराने के बाइस मैदाने जंग ज़मीन पर फैलते गुबार के भूरे बादल में झुलसते अंगारों, सरदाहों के हजूम में उठती हज़ारों खोलती शोरशों
اور بے رنگ دھند لگوں کے پھیلنے بکھرنے سے اچانک نمودار ہو جانے والی وحشی خونخوار بادلوں کی صورت میں اختیار کر گیا تھا۔ اپنے تیز حملوں میں سلطان نے لمحوں کے اندر صلیبی لشکر کے سارے دمخم اور بل نکالنے شروع کر دیے تھے۔ بڑی تیزی سے ان کی حالت رات کے آنچل میں جنم لیتی دوریوں کے ہولناک خوابوں کی قوت سے بے بہرا نقش بے آب اور سر تہوں تک میں اترتی خوف بری تاریکیوں سے ہی بری کر کے رکھتی تھی۔ آخرکار سنتیرا شہر کے باہر صلیبیوں کو سلطان کے ہاتھوں بدترین شکست کا سامنا کرنا پڑا۔ وہ ہزیمت اٹھا کر بھاگے اور سنتیرا شہر میں محصور ہو گئے تھے۔ سلطان نے بڑی تندی اور سختی کے ساتھ سنتیرا شہر کا محاصرہ کر لیا تھا۔ دوسری جانب مختلف صلیبیوں کے لشکروں نے متحد ہو کر اپنے ایک بہت بڑے اور جرار لشکر کی صورت اختیار کر لی تھی اور وہ بڑی تیزی سے سنتیرا والوں کی مدد کے لیے بڑھ رہا تھا، مگر ان کی بدقسمتی کہ انہیں یہ خبر نہ ہوئی کہ وہ بے روک طوفان بھی ان کی طرف بڑھ رہے ہیں اور تھوڑی دیر تک انہی طوفانوں میں اڑانے والے خس و خاشاک خاک کی طرح بے بس اور پامال کر کے رکھ دیں گے۔ ان کی ایک طرف سے مجددین اپنے لشکر کے ساتھ، دوسری جانب سے شیر کو ان پر ضرب لگانے کے لیے طوفان کی طرح آ رہا تھا۔ وقت کی آنکھ نے دیکھا سب سے پہلے مجددین ایک پہلو پر نمودار ہوا اور وہ ان پر وقت کے سکون میں رات کی حشر سامانیوں کڑی کرتی رجز کے ہواؤں، سوچوں کی بے انت اتقاف میں کھوئی کھوئی خوابوں، کرب کا شکار گریز پاساتوں، بے تیرگی کے عذاب، جسرتوں کی آتش گرے اور آتش و آہن کے سیل کی طرح ٹوٹ پڑا تھا۔ سنتیرا کی طرف بڑھنے والے مختلف علاقوں کے صلیبی دنگ رہ گئے تھے۔ وہ امید بھی نہیں کر سکتے تھے کہ مسلمانوں کا لشکر سنتیرا سے دور ہی ان پر ضرب لگانے آ جائے گا۔ وہ تو یہ امید لگائے ہوئے تھے کہ سنتیرا سے باہر سنتیرا کے صلیبی اور مسلمانوں کے درمیان ہولناک جنگ ہوگی، اتنی دیر تک وہ پہنچ ضرب لگانے کے قابل ہو جائیں گے۔ لیکن یہاں تو ویرانیوں میں ان کی حالت وقت کے اتھاہ سمندر میں دردناک سموڑ، اندھیری راتوں کے سناٹوں میں یادوں کے پرانے گنبدوں سے بھی بدتر ہو چکی تھی۔ لیکن ان کی بدترین تقدیر نے یہاں تک اکتفا نہیں کیا۔ ابھی وہ مجددین کے حملے کے سامنے ہی گلبلا رہے تھے کہ دوسری طرف سے شیر کو اپنے لشکر کے ساتھ نمودار ہوا اور تکبیریں بلند کرتا ہوا وہ ان فضاؤں کی نبض کو برہم کرتی گرم شعلو نگاہ برق خوانی گڑائیوں، ارمانوں کا ہیجان، موت کے پیغامات، آفغان کے ہنگامے کھڑے کرتے جھوم کر اٹھنے والے طوفانوں اور انگڑائیاں لیتے آتش سیل کی طرح حملہ آور ہو رہا تھا۔ مجددین کی طرح شیر کو نے بھی ان کی حالت خون کی لہروں میں گرد سے اٹھنے والے پلکوں اور دیس دوئے چہروں سے بھی زیادہ کربناک رکھ دی تھی۔ کھلے میدانوں میں شیر کو اور مجددین کے ہاتھوں صلیبیوں کے اس متحدہ لشکر کو بدترین شکست ہوئی اور وہ شکست اٹھا کر ادھر ادھر بھاگ کھڑے ہوئے۔ ان میں سے کافی بڑی تعداد نے بھاگ کر سنتیرا کا رخ کیا۔ ان کا خیال تھا کہ وہ سنتیرا کے صلیبیوں سے مل جائیں گے اور ان کی طاقت اور قوت میں اضافہ کریں گے، لیکن ان کی بدقسمتی جب وہ سنتیرا شہر کے قریب پہنچے تو انہوں نے دیکھا کہ سلطان نور الدین زنگی شہر کو فتح کر چکا تھا اور شہر کے دروازے پر سلطان نور الدین زنگی پرچم لہرا رہا تھا۔ یہ صورتحال صلیبیوں کے لیے انتہائی حوصلہ شکن تھی، لہٰذا اپنی جانیں بچانے کے لیے وہ سب اپنے اپنے ٹھکانوں کی طرف بھاگ گئے۔ دراصل شہر کے باہر سنتیرا کے صلیبیوں کو شکست دینے کے بعد سلطان نور الدین زنگی نے بڑی شدت کے ساتھ شہر کا محاصرہ کیا تھا اور شہر کو وہ فتح کرنے میں کامیاب ہو گیا تھا۔ دوسری طرف سنتیرا کے نواح میں صلیبی لشکر کو بدترین شکست دینے کے بعد شیر کو اور مجددین سلطان سے آن ملے تھے۔ سلطان نے چند روز تک سنتیرا میں قیام کر کے شہر کا نظم و نسق درست کیا، وہاں اپنے والی مقرر کیا۔ اس کے بعد وہ دمشق کی طرف چلا گیا تھا۔ ناظرین، جن دنوں مجددین، شمس الدین اور ختختین و سلطان کے ساتھ سنتیرا کی مہم میں شامل تھے، ان کی غیر موجودگی میں بوڑھا سمرون بیمار ہو گیا تھا۔ جنگ سے فارغ ہونے کے بعد جب وہ گھر پہنچے تو سمرون انتہا درجہ کا لاغر ہو چکا تھا اور علالت پوری طرح سے اپنی گرفت میں لے چکی تھی۔ مجددین، شمس الدین اور ختختینوں نے بڑی بھاگ دوڑ کی، بہترین طبیبوں سے اس کا علاج شروع کرا دیا، لیکن سمرون کو کوئی آرام نہ آیا، اس لیے کہ اس کی بیماری دن بدن بڑھتی گئی کہ سمرون اس قدر لاغر اور کمزور ہو گیا کہ بڑی مشکل سے مطلب کی گفتگو کرتا تھا۔ ایک روز مجددین، شمس الدین اور ختخ، آبدار، سہران، حزب المرسینہ، مشال، عبیرہ، جمارہ سب
بیمار اور علیل سمرون کی چارپائی کے ارد گرد بیٹھے ہوئے تھے کہ مجددین کی طرف دیکھتے ہوئے عابدہ بول پڑی، مجددین میرے بیٹے، تمہاری غیر موجودگی میں مرسینہ اور مشال دونوں پوچھ رہی تھے کہ یہاں دمشق میں ہمارا قیام عارضی ہے یا دائمی؟ مجددین نے گہری نگاہ باری باری مرسینہ اور مشال پر ڈالی اور کہنے لگا، اماں ابھی حالات کا کچھ پتہ نہیں، فی الحال تو ہمیں یہی قیام کرنا ہے، اس لیے کہ سلطان اب زیادہ وقت دمشق میں قیام رکھتے ہیں، کبھی کبھی حلب کی طرف جاتے ہیں، اس لیے ہمارا دمشق میں رہنا ضروری ہے۔ یہاں تک کہنے کے بعد مجددین رکا اور اپنی اماں کی طرف دیکھتے ہوئے کہنے لگا، اماں آپ یہ بھی کہنا چاہتی ہیں کہ حلب کی حویلی کا ہم کیا کریں گے؟ عابدہ مسکرائی اور کہنے لگی، تم ٹھیک کہتے ہو میرے بیٹے، میرے دل میں یہ سوال ضرور اٹھتے ہیں کہ ہماری حویلی اس طرح خالی پڑی رہی تو ویران کھنڈر ہو کر رہ جائے گی، اس کی دیکھ بھال کرنے والا نہیں ہے کوئی۔ جواب میں مجددین نے کچھ سوچا، پھر کہنے لگا، اماں آپ کو فکر مند ہونے کی ضرورت نہیں، چند ہفتے اور ٹھہر جائیں، اگر یہ بات پکی ہو گئی کہ ہم نے مستقل طور پر دمشق میں قیام رکھنا ہے تو پھر وہ حویلی کسی کو رہنے کے لیے دے دیں گے جو اس کی دیکھ بھال بھی کرے گا اور اپنی رہائش بھی رکھ لے گا۔ بہرحال اس سلسلے میں آپ کو فکر مند ہونے کی ضرورت نہیں۔ اس لیے کہ یہاں تک کہتے کہتے مجددین کو خاموش ہو جانا پڑا، اس لیے کہ کراہتے کراہتے ہاتھ کے اشارے سے سمرون نے مجددین کو اپنے قریب بلایا تھا۔ سمرون کی حرکت پر مرسینہ، جمارہ، مشال، عبیرہ اور دیگر سب لوگ پریشان ہو گئے تھے۔ جب اس کے نزدیک کھڑے ہوئے تھے، مجددین آگے بڑھا اور سمرون کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لیا، تب بڑی مشکل سے ہکلاتی ہوئی آواز میں انتہائی مدھم لہجے میں مجددین کو مخاطب کیا، مجددین میرے بیٹے، سب سے پہلے میں تیرا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ تو نے ہمیں حلب لے جا کر بہترین سکونت مہیا کی، بلکہ ہم میاں بیوی کے علاوہ ہماری بیٹی جمارہ کی خوشیوں کا بھی اہتمام کیا۔ بیٹے، یہ دنیا وقت کے بگولوں کے رقص میں نادید ریت کی پیاس کی تہ شدت موسموں، جمگروں میں زوال اور انحاد کی لہروں سے بھی بدتر ہے، کہیں رات کی بھاری کواڑوں پر دستک دیتے بے صدا عکس جیسی ہے، کہیں یہ صداؤں کے خلاؤں میں آنے والے موسموں کی نوح گری جیسی ہے۔ زندگی وقت کے کالے بھاگتے لمحوں میں نیستی کے خوف اور بے بسی کے زہر جیسی بھی ہے۔ یہاں کسی کے لیے خوشیاں آہوں میں بدلتی ہیں، کہیں ستم کی آگ کا ایندھن مہیا ہوتا ہے، کہیں تعمیروں کے گلدانوں میں خار بوئے جاتے ہیں، کہیں کھلیانوں میں قحط کی ڈھیر لگتے ہیں، کہیں نشیمنوں پر بجلیاں گرتی ہیں، بس یہ کارواں رواں دواں ہے۔ بیٹے، یہ حیات ایک رات کے سونے سنسار سے بھی زیادہ اہمیت نہیں رکھتی، اس میں چاروں طرف لہو لہو اضطراب، خون خون پیچ و تاب، نفرت کے حقداروں کے کوہرام کی گھنی خونخواری میں ذہنوں کا کھلے عام نیلام ہوتا ہے، ایمان کے تیر تذلیل کا باعث بن جاتے ہیں۔ بیٹے، میں ہزاروں بڑھتے طوفانوں سے گزر کر سلگتی نظروں کے آنچ کی طرح تقدیر کو مسلسل تلاش کرتے ہوئے زندگی گزار چکا ہوں، میرے بچنے کی کوئی امید نہیں، میں لمحوں بھر کا مہمان ہوں۔ جو بات میں تم سے کہنا چاہتا ہوں وہ یہ کہ میں نے اپنی زندگی میں کبھی زبل اور جمارہ کو خواہشوں کی پیاس، دکھ کی ساتوں، نفرت کی کراہتوں کا شکار نہیں ہونے دیا۔ بیٹے، میری خصوصیت کے ساتھ باقی سے بھی عمومیت کے ساتھ یہ التجا ہے کہ میرے بعد ان دونوں ماں بیٹی کا خیال رکھنا۔ شاید قضا کا قاصد مجھے حلب سے یہاں دمشق میں لے آیا ہے، شاید مجھے مر کر یہیں دفن ہونا تھا۔ ایک بار پھر آپ سب لوگوں کا ممنون اور شکر گزار ہوں۔